जी, बड़ा ज़बरदस्त क्रैक डाउन और बड़ी अच्छी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको दिखाते हैं। पहले ये देखें कि वफाकी दारुल हुकूमत की क्या रिपोर्ट है। मुख्तलिफ मुकामात पर छापे भी मारे जा रहे जी। मार्च को रोकने का फैसला, शहबाज शरीफ ने कहा ऐसे हथकंडे मईशत को तबाह करने के मुतरादिफ हैं, आवाम की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। लो जी, खबरें बहुत गर्म हैं, बहुत गर्म खबरें हैं। सारी रात ऑपरेशन होते रहे हैं, हर ज़िले में, हर तहसील में, हर इलाके में। रात को भी हमने बताया था आपको कि शेख रशीद साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई, लेकिन वो मकारी ये उसने दिखाई है कि वो लाल हवेली के अंदर था ही नहीं, और उसने वीडियो जारी की ऐसे ही कहीं से इंफॉर्मेशन लेके कि मुझे जनाब दाएं से भी 2 गाड़ियां आ गई हैं, बाएं से भी आ गई है। वो वीडियो बड़ी वायरल हुई कि मैं अंदर हूँ लेकिन उम्मीद है मैं गिरफ्तारी नहीं दूंगा। ये मकार, ये भी पेशावर में बैठा है, आपको पता है मकार। लो जी, सारी क़यादत इमरान खान की पेशावर में खत जाके बैठ गई है। पेशावर में सारी क़यादत बैठ गई है, और पूरे पाकिस्तान से उनके जितने असद उमर है, ये वो शाह महमूद कुरैशी है, सारे उधर चले गए हैं। बाकी राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इनको आईनी हाथों से हम निपटेंगे, और हमाद अजहर के छापा मारा गया, और वो दिखा रहे हैं मुख्तलिफ, ख़ास तौर पे वो मैडम नासरा इकबाल का, वलीद इकबाल को पकड़ने के लिए जब गए तो उन्होंने कहा जी देखे मेरे घर पे भी ये आ गए और मुझे भी ये इन्होंने जो ना आधी रात को आके जगाया है और सारा कुछ किया। तो बात यह है दोस्तों, जिस तरह के इमरान खान के बयानात थे, जिस तरह के शीदा टल्ली के बयानात थे कि हम आग लगा देंगे, हम अपने आप को आग लगा देंगे, हम बारूदी सुरंगें बिछा देंगे, हम जनाब इधर खूनी इनकलाब लाएंगे, तो क्या गिरफ्तारियां बनती नहीं थी? इनको छोड़ दें। कल को कुछ भी हो जाता था तो हम ही वीडियो बना रहे होते कि भाई उन्होंने जब खुद ही पहले कह दिया था कि हम खूनी इनकलाब लाएंगे, हम उसमें अपने आप को आग लगाएंगे। ये कुछ छोटी बातें हैं। ये सीधा टल्ली वो उसी बात पे भूला हुआ है कि जब इसने पिछले धरने में, पिछले जो इमरान खान का धरना था उसमें इसने कहा था कि जनाब आली आग लगा दो और सिविल नाफरमानी हम करेंगे और बिजली के बिल जला दो, और ये कहा था ना, इन्होंने कहा था। तो इस दफ़ा भी यही वो करने लगे थे, इसलिए उनकी गिरफ्तारियों का ये अमल किया गया। और दूसरी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको ये बता दूं कि अभी अभी 2 मिनट पहले सिंध में दफ़ा 144 लगा दिया गया है। वहाँ 5 बंदों से ज़्यादा बंदे इकट्ठे नहीं हो सकते, और ये 1 महीने के लिए लगाया गया है, 1 महीने के लिए लगाया गया है। तो अभी इतलात यही आ रही हैं कि जो इस्लामाबाद भी है वो फ़ौज के हवाले किया जा रहा है, और पंजाब में भी दफ़ा 144 लगाई जा रही है। अभी ये वीडियो ख़त्म होने से पहले ये उम्मीद है लग जाएगी। तो हुकूमत ने, ये ब्रेकिंग न्यूज़ अब आपको ये दे रहे हैं कि हुकूमत ने ये तय कर लिया है कि इनको किसी सूरत भी हम लॉन्ग मार्च नहीं करने देंगे। ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। वैसे तो इन्होंने खुद ही लॉन्ग मार्च नहीं किया। इमरान खान ने कोई ये नहीं कहा था कि मैं पेशावर से चलूंगा या कराची से चलूंगा या लाहौर से चलूंगा, नहीं ना कहा इमरान खान ने। वो इसलिए कि लॉन्ग मार्च उन्होंने खुद ही ख़त्म कर दिया, और धरने का भी इमरान खान ने नहीं कहा, डी चौक का भी इमरान खान ने नहीं कहा। उसने जो 22 को तकरीर की थी पेशावर में, उसने कहा था जी कि आप श्रीनगर हाईवे पे आए, ठीक है, मैं वहाँ आपको मिलूंगा। तो उनका खुद ही ध्यान था, क्योंकि वो इमरान खान को पता चल गया कि अब मैं लाडला नहीं हूँ, तभी तो भगोड़ा बने हुए। भगोड़े इमरान, आओ पंजाब में, आओ लाहौर में, आओ इस्लामाबाद में, आओ ना, अब आओ। मैं आपको पहले दिन से कह रहा हूं कि जरा सी आप आंखें दिखाएंगे ये बंदा भाग जाएगा। ये पूरी पीटीआई में सबसे बड़ा बुज़दिल कौन है? कौन है भला? इमरान खान। मैं इसको जानता हूं जाती तौर पे। जो बहनों को छोड़ के भाग गया था, 3 बहनों को पुलिस के हवाले करके 10-10 फुट की दीवारें फलांग के जूती के बगैर भाग गया था। और कहता है एक बारी तू सड तो सही, जुत्ती पावा ता काफर आखी। वो एक सराइकी का है ना। तो इनका ये हाल है। इन्होंने खुद ही कहा है कि हम ये जहाद कर रहे हैं, खूनी इनकलाब लाएंगे और ये खुद सोजियां करेंगे।
اس لیے ان کے اوپر ایکشن بنتا ہے بنتا ہے بنتا ہے۔ عدالت نے بھی کہہ دی ہے کہ ہم کوئی ریڈ زون میں یا اسلام آباد میں آپ کو دندناتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔ انہوں نے پھر ابھی 12 بجے پھر انہوں نے جو ہے نا وہ سماعت کرنی ہے کیس کی۔ انہوں نے کہا کہ اس میں لانگ مارچ دھرنے میں جو انہوں نے پچھلی دفعہ کیا تھا گندوں نے، آپ پچھلا دھرنا ان کا یاد کریں، چائنا کے صدر کو نہیں آنے دیا گیا تھا، لیکن تب یہ لاڈلا تھا ایمان، تب تم لاڈلے تھے، اس لیے اب وہ حال نہیں ہے۔ اب ان کی گرفتاریاں ہوں گی، کوئی بندہ ان کا ڈر کی وجہ سے رات کو، پہلے تو یہ شیدہ ٹلی کیا کہتا تھا، جیل بھرو تحریک ہم چلائیں گے، نا پتر آ جا پتر، تینوں میں کہتا ہے تو ویسے انکل ہی آ جا ذرا، آ جا نا میدان جا، میں خود سوزی کروں گا۔ خود سوزی کیا، تو اپنے گھر تو آ لال حویلی میں۔ رانا ثناءاللہ کو رات کو فری ہینڈ دیا گیا ہے، اور ابھی جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں یہ طے کیا گیا ہے، پہلے ان کا یہ تھا کہ ان کو ہر سری نگر آنے دیں اور لانگ مارچ کرنے دیں، اس کے بعد اگر انہوں نے ہلا گلا کیا تو آئینی ہاتھوں سے ان کو پکڑیں گے اور کریں گے۔ اب انہوں نے کہا جی ہم ان کو جلوس نکالنے کی اجازت ہی نہیں دیں گے، کیونکہ ان کے ایسے خونی بیان آ چکے ہیں، خونی بیان، اس کے اوپر یہ ابھی کابینہ کا یہ فیصلہ ہوا ہے ساری متفقہ طور پہ کہ ان کو دھرنے کی اور جلوس کی اور سری نگر آنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو سندھ میں دفعہ 144 لگ گیا ہے، پنجاب میں بھی لگ رہا ہے، اسلام آباد فوج کے حوالے کر رہے ہیں، اور وہ ان کو اب کہیں سے کوئی کارنر ان کا نہیں ہے۔ انہوں نے جو فوج کو گالیاں دی ہیں، یہ کسی روح رعایت کے مستحق ہیں؟ بتائیں ذرا۔ پہلے جب ہم نواز شریف کے حق میں تھے، مجھے کتنے تھریٹ آتے تھے کہ وہ جی نواز شریف فوج کو برا بھلا کہہ رہے ہیں اور آپ جو ہے وہ ان کے حمایت میں کر رہے ہیں، تو ہم آپ کو نبڑ لیں گے اور دیکھ لیں گے قانونی ٹی وی کو بھی۔ تو اب انہوں نے تو ننگی گالیاں دی ہیں، انہوں نے تو پتہ نہیں کیا کیا کچے چٹھے نکال کے کھول کے رکھ دیے ہیں فوج کے یہ کسی کے ساتھ روح رعایت نہیں کرتے۔ اس لیے آج پھر گرفتاریاں ہوں گی، اور یہ جب خود ہی گھروں سے بھاگے ہوئے ہیں، سب پشاور بھاگ رہے ہیں، پشاور سے آگے ان کو جو ہے نا وہ لنڈی کوتل، اور لنڈی کوتل سے افغانستان، اور افغانستان سے آگے ان کو کہیں دریا برد کریں، ان کو دریائے کابل میں، یہ اس قابل ہی نہیں ہے، اس لیے ان کو دریائے کابل میں دریا برد کرنا چاہیے، یعنی کہ ادھر ہی رہے۔ یہ عمران اتنا خطرناک آدمی ہے کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ کچھ بھی کر سکتا ہے، ہم ادھر ویڈیو میں آپ کو بتا نہیں سکتے، کچھ بھی کہہ سکتا ہے، کسی ملک کو بھی کہہ سکتا ہے کہ حملہ کر دو، بھائی میں اب وزیر اعظم نہیں ہوں۔ یہ تو اس طرح کا بندہ ہے، اس طرح کے بندے کے ساتھ آپ لگے ہوئے ہیں۔ تو جناب یہ جتنے رات کو چھاپے پڑے ہیں، عام کارکن گرفتار ہو گئے ہیں، وہ گھروں میں تھے، اور ان کے لیڈر کوئی بھی گھروں میں نہیں رہا، کوئی بھی۔ جب عمران خان بھاگ گیا ہے، اس کو پتہ لگا ہے بھاگ گیا، آئے نا، اب آئے بنی گالا، کہتا تھا نا میں دیکھوں گا کہ کون مجھے پکڑے گا، اب آئے، میں چیلنج کرتا ہوں، آج آئے، کل آئے، اب اس کو پتہ لگ گیا ہے کہ جناب یہ میں لاڈلا نہیں رہا، یہ صرف اس کو یہ پتہ لگے، ورنہ عمران چیز کیا ہے؟ عمران کیا چیز ہے؟ نہ اس کا کوئی باپ ہے اس وقت، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے اس وقت، نہ اس کی کوئی بیوی ہے اس وقت، نہ اس کا کوئی بہنوئی اس کے ساتھ اس وقت ہے، نہ بہنیں اس کے ساتھ ہیں۔ کون اس کے ساتھ ہے؟ یہ صرف لاڈلا بنا ہوا تھا، ڈرامے کر کے۔ سب چیز اب سامنے آئے گی، سب آئے گی۔ لے کے آؤ مراد سعید کو، آج گرفتاریاں دو نا، آپ نے جو کہا تھا کہ جیل بھرو تحریک کریں گے، گرفتاریاں دو، اور ہم عدالتوں کو بھی کل کا یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایکسٹرا آرڈینری ریلیف نہ دیں۔ یہ کہہ چکے ہیں کہ خونی انقلاب ہم لانا چاہتے ہیں، جہاد کی، اور یہ باتیں کر رہے ہیں، غلط باتیں، غلط لوگوں کو تصور دے رہے ہیں۔ جہاد کس کے خلاف ہوتا ہے؟ جہاد کافروں کے خلاف ہوتا ہے، پتہ ہے آپ کو؟ جہاد کا لفظ بھی آپ استعمال نہیں کر سکتے کافروں کے علاوہ، لیکن وہ دھڑلے سے کر رہے ہیں۔
مدینہ کی ریاست، جہاد اور یہ خونی انقلاب اور یہ وہ، ان کی گرفتاریاں بنتی ہیں کہ نہیں بنتی؟ آپ بتائیں، بنتی ہیں کہ نہیں بنتی؟ تو بریکنگ نیوز آپ کو ہم نے دے دی ہے، اگلی نیوز کے لیے انتظار کریں۔